डिप्टी स्पीकर साहब शुक्रिया जी, माफ कीजिएगा माफ कीजिएगा माफ कीजिएगा। शाहिद खाकान अब्बासी साहब मोहतरम मेंबर ने कुछ बातें की, मैं मुख्तसरन एक दो चीज़ों के बारे में कुछ अर्ज करना चाहता हूँ। पहले उन्होंने कहा कि जी हमने हुकूमत जो है वो बहुत ही काम खराब कर रही है और बहुत ही हालात ख़राब हैं और ये है और वो है। मैं सिर्फ शाहिद खाकान अब्बासी साहब मोहतरम हैं, मैं उनसे सिर्फ इतना पूछना चाहता हूँ कि आप हमें विरसे में क्या दे के गए, जरा प्लीज उस पे भी जहां पे आप अगर दिल पे हाथ रखना चाहते हैं और दिल पे हाथ रख के सिंसियरली खलूस के साथ बात करना चाहते हैं तो प्लीज जरा वो भी ज़हन में रखें कि आप हमें हर के क्या गए कि करंट अकाउंट। अच्छा, उनकी बात हमने आराम से सुनी, अब आपके में हौसला नहीं है बात सुनने का। तो जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, आपस में बाकी चीजों को छोड़े, मैं तीन चार चीजें बताता हूं। ना करें, गौर से सुने जी। तीन चार चीजें बताता हूं। $18.5 बिलियन का करंट अकाउंट का डेफिसिट छोड़ के गए। $12.5 बिलियन की पेमेंट जो थी वो सर पे खड़ी थी, जो छोड़ के गए। जो दिवालिया था वो भी आपको पता है, $95 बिलियन का जो कर्जा था वो दे के गए। तकरीबन 1200 बिलियन रुपीस की सर्कुलर डेट जो थी वो दे के गए। उसके बाद पहली दफा पाकिस्तान की तारीख में जो गैस कंपनियां हैं वो 150-200 बिलियन रुपीस के डेट में थी। तो जहां तक मुआशी हालात का ताल्लुक है, जरा इस पे भी गौर करें कि आप क्या चीज हैंड ओवर करके गए। उसके बाद उन्होंने दूसरा ये कहा कि जी इस चीज का मुआवजा किया जाए कि किसके पास सियासत में आने से पहले क्या था और उसके बाद क्या। बिल्कुल अच्छी बात है, हम इसका खैर मकदम करते हैं। मैं करें इस चीज के बारे में 1980 से शुरू कर दें और बताएं कि 1980 पे किसके क्या असासे थे, और उसके बाद जब मुख्तलिफ अदवार में कोई वजीर रहा, कोई मशीर रहा, कोई मेंबर रहा, कोई बाकी चीजें रहा, सारा हिसाब लगाएं उसमें और बिल्कुल करें। और इसके अंदर बड़ा आसान तरीका है, कोई इतना मुश्किल तरीका नहीं है। मुश्किल तरीका इसलिए नहीं है कि अगर किसी ने कोई टैक्स रिटर्न फाइल किया था तो 1980 का टैक्स रिटर्न होगा। अगर किसी ने अपने कोई एसेट्स की स्टेटमेंट फाइल की होगी तो वो भी मौजूद होगी। कुछ हमारे पास तो कुछ टैक्स रिटर्न्स तो हमारे पास मौजूद हैं, बल्कि आप साबिक वज़ीर आज़म जो है उनके भी टैक्स रिटर्न हमारे पास मौजूद है। और हमें अच्छी तरह याद है कि 1992 के अंदर जो प्राइम मिनिस्टर साहब जो उस वक्त थे मोहतरम मियां नवाज शरीफ साहब, उन्होंने 534 रुपए टैक्स दिया। ये तो हालत थी उनकी, 534 रुपए टैक्स दिया। तो इसलिए ये कोई इतना मुश्किल काम नहीं है जनाब डिप्टी स्पीकर साहब। शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने कहा है सबके टैक्स रिटर्न निकालें, और अगर किसी ने 1980 में टैक्स रिटर्न फाइल ही नहीं किया था तो फिर आप अंदाजा लगाएं कि उनके एसेट्स की सूरत हाल क्या होगी और आज क्या है। तो इसलिए ये बड़ा अच्छा मौका है कि इसके अंदर हाउस जो है उसमें आगे बढ़े और उसको करे। तीसरी बात यह है कि बिल्कुल दुरुस्त है कि मेंबरान हाउस के जो है सारा हमारा एक मुश्तरका तकद्दुस भी है इस हाउस के लिए, एक हमारी मुश्तरका आप कह लें डिग्निटी भी है, ये सारी चीजें हैं। लेकिन मैं सिर्फ एक गुजारिश करूंगा कि पार्लियामेंट की मेंबरी जो है वो करप्शन को छुपाने के लिए एक ढाल तो नहीं बननी चाहिए कि आप कर लें जो मर्जी कर लें और उसके बाद पार्लियामेंट की मेंबरशिप जो है उसको ढाल बना लें। ये तो नहीं होना चाहिए। आप कह रहे हैं कि जी हम वेलकम करते हैं एहतसाब को, तो वेलकम करें एहतसाब को और उसको आगे बढ़ने दें। अगर आप बार बार ये चीजें कहते हैं उठ के कि जी ये गलत हो रहा है, इसका मतलब यह है कि आप एहतसाब के सारे निजाम के ऊपर जो आपका बनाया हुआ है, जो आपकी ये जो कवानीन है उस 18वीं, मैं एक बात करता हूं, 18वीं तरमीम जब हुई तो तकरीबन 1/3 कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसकी अमेंडमेंट हो गई। क्यों नहीं आपने उस वक्त नैब का जो कानून उसके बारे में कोई रिव्यू किया और रिव्यू करके कहते हैं कि जनाब ये गलत, वो तो किया नहीं उस वक्त आपने। और अब कह रहे हैं कि तकद्दस जो है वो पामाल हो रहा है और मेंबर्स के साथ क्या। आपने जो काम आप कर सकते थे आपने नहीं किया।
اور کیوں نہیں کیا؟ اس لیے کہ آپ کو اس چیز کا کوئی اندیشہ نہیں تھا کہ شاید ہمارے بھی گریبان پہ ہاتھ پڑے. لیکن اب کیونکہ ہاتھ پڑ رہا ہے، اب جب کہ جواب دینا پڑ رہا ہے، اب جب احتساب ہو رہا ہے، تو اب ساری چیزیں یاد آ گئی ہیں. تو اس لیے مہربانی کر کے ہمیں تو یہ ریزولوشن کرنا چاہیے اس ہاؤس میں، ہمیں مل کے اس ہاؤس میں ایک ریزولوشن پاس کرنا چاہیے کہ جس نے بھی اس قوم کا 1 روپیہ بھی کھایا ہے اس کو قطعاً معاف نہیں کیا جائے گا، قطعاً معاف نہیں کیا جائے گا. کرے یہ ریزولوشن. میں کہتا ہوں آئیے ہم آپ سے بیٹھ کے صلاح مشورہ کر کے اس کی عبارت بناتے ہیں اور آپ یہ ریزولوشن کریں کہ کسی کو معافی نہیں ملے گی جس نے اس قوم کا پیسہ جو ہے چرایا ہے. یہ کرنے کے لیے تیار ہے آپ؟ اگر یہ کرنے کے لیے تیار ہے تو بالکل، اور بجائے اس کے کہ جس کے اوپر ہاتھ پڑے اس کو آپ ڈیفینڈ کرنے کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں، تو مہربانی کر کے اس ملک کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے اس کا حساب کتاب ہونے دیں. مولانا عبد الواسع صاحب. جی شاہد خاقان عباسی صاحب. میرے بھائی کو وزیر خزانہ ہونا چاہیے، کیونکہ جو انہوں نے اعداد و شمار بیان فرمائے ہیں کوئی بھی درست نہیں ہے. اگر حکومت کا ریکارڈ ان کے پاس ہے، حکومت کا ریکارڈ ان کے پاس ہے. 31 مئی 2018 کو جو حکومت کے معاملات تھے سب ان کے پاس ہیں، عوام کے سامنے رکھ دیں. اگر ڈیبیٹ کرنا چاہتے ہیں میں حاضر ہوں، میں اکیلا ہی ڈیبیٹ آپ سے کر لوں گا، پوری حکومت آ جائے، کوئی بات نہیں ہے. ہم نے پتہ ہے ہم نے کیا کیا ہے، کیا چیلنجز ہیں ملک کے، ہم جانتے ہیں، ہم نے ان کا حل بھی دیا تھا. آپ اس کو آگے چلاتے تو آج حالات بہتر ہوتے. آپ ڈیبیٹ کر لیں، صرف اس ایک ایشو پر اس ہاؤس میں ایک ڈیبیٹ ہو جائے. آپ نے احتساب کرنا ہے، زیادہ دور جائیں وہ بھی آپ کی مرضی ہے. 2018 کے ٹیکس ریٹرن دیکھ لیں، اس ہاؤس کے ممبران نے کیا ٹیکس دیا ہے. اگر وہ نہیں کر سکتے اس دفعہ ہی سارے عہد کر لیں کہ ہمارے جو اخراجات ہیں، ہماری جو حیثیت ہے، جو ہماری سوسائٹی میں ہماری حیثیت ہے، جو ہمارے خرچے ہیں، ہم اس کے مطابق اس سال ہی ٹیکس دے دیں گے. یہی عہد کر لیں تاکہ ہم ملک کے عوام کو بتا سکیں کہ ہم کتنا ٹیکس دیتے ہیں، ہمارے کیا اخراجات ہیں. یہ پچھلا بھی دیکھ لیں، میں روک نہیں رہا آپ کو، پچھلا بھی ضرور دیکھیں. 2018 کے ٹیکس ریٹرنز آپ کے پاس آئے ہیں 30 نومبر کو، وہ بھی دیکھ لیں، پچھلے بھی دیکھ لیں. لیکن میں یہ کہوں گا کہ عہد کر لیں اگلے سال ہی ٹیکس ادا کر دیں. میں جو بات کر رہا تھا احتساب کی، احتساب آپ ضرور کریں، کوئی بات نہیں ہے، احتساب ہونا چاہیے. لیکن جس طرح آج نیب کر رہے ہیں، اور نیب ہمارا بنایا ہوا قانون نہیں، ایک عامر نے بنایا تھا. بالکل ہمارے پاس موقع تھا 2018 میں کہ اس کو 18ویں ترمیم میں ختم کر دیتے. لیکن سب سے پہلا الزام یہ لگتا کہ اپنی جان بچا رہے ہیں. پیپلز پارٹی زبان اقتدار میں 3 پہ الزام لگتا کہ اپنی جان بچانے کے لیے نیب ختم کر دیا. نیب وہ کالا قانون ہے جس کی دنیا میں مثال نہیں ہے. ہیومن رائٹس کے خلاف ہے، اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے. یہ فواد چودھری صاحب وکیل ہیں یا وکیل تھے، ان کی بھی باتیں بھی میں نے لاہور ہائی کورٹ میں نیب کے خلاف سنی ہے. تو آپ نے ختم کرنا ہے، آج ختم کر لیں، ہمیں رہنے دیں. ہم پہ نیب کے اطلاق پاکستان مسلم لیگ نون پہ رکھیں، ہمارے خلاف آپ کر لیں جو کرنا ہے، ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے. لیکن کم از کم اس ملک کو قانون ایسے دیں جو اندھے قانون نہیں ہے، جو کالے قانون نہیں ہے. آج کے بعد نیب ختم کر دیں، عہد کر لیں کہ 1 جنوری 2019 سے نیب ختم ہو جائے گا. اس سے پہلے ہم پہ لگائیں، میں نہیں کہہ رہا، ہم پہ ضرور نیب کے قانون لگائیں. ہم بھگتنے کو تیار ہیں، ہم احتساب کے لیے بھی تیار ہیں. جس نے قوم کا پیسہ کھایا اس کو جواب دہ ہونا چاہیے. لیکن یہ جس قسم کے الزام آج لگ رہے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. نیب الزام تو لگائے، آج تک نیب یا یہ حکومت کوئی الزام نہیں لگا سکی. آج تک نواز شریف پہ کرپشن کا الزام نہیں لگ سکا، شہباز شریف پہ کرپشن کا الزام نہیں لگ سکا. آپ ریکارڈ دیکھ لیں، میں آج بھی بات کرتا ہوں، آپ ریکارڈ دیکھ لیں. آپ نے اتنی کریکٹر اسیسینیشن کی، اتنی میڈیا میں کریکٹر اسیسینیشن کی کہ آج انصاف ممکن نہیں ہے. یا ٹرائل کے بعد جو آپ حالات پیدا کر رہے ہیں، میں پھر یہ کہوں گا کہ اس ملک میں جمہوریت کی خاطر، اس ملک میں
इंसाफ की खातिर इस मुल्क में जो कवानीन की बालादस्ती होनी चाहिए, पार्लियामेंट की बालादस्ती होनी चाहिए। सब बात करते हैं पार्लियामेंट की सॉवरेनिटी की, पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी की। क्या आज पार्लियामेंट सुप्रीम है? क्या आज पार्लियामेंट सॉवरेन है? ये सवाल आपके लिए है। हम बिल्कुल इंसाफ चाहते हैं। इस मामले को आप बैठें, मसाइल को हल करें, लेकिन जिस माहौल में पीएसी का चेयरमैन पे एग्रीमेंट नहीं हो रहा, वहां पर क्या मामला चलेगा? एक ट्रेडिशन मौजूद है, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन पीएसी का चेयरमैन होगा, झगड़ा किया है। आप ये चीजें हुकूमत बर्दाश्त का मादा पैदा करे, दिल को खुला करे, तो सब मामला हल हो जाएंगे। बहुत शुक्रिया। जी मुराद सईद साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।